बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। बच्चों, हम लोग कर रहे हैं शुमाली अमेरिका, और शुमाली अमेरिका के हम कर रहे हैं तबई खदुखाल। उसमें हमने पिछले लेक्चर में एक ओवरव्यू ले लिया था सारे तबई खदुखाल का। अब उसका सिर्फ एक हिस्सा रह गया है, तो आज हम वो कर लेते हैं। जो आपका लास्ट पोर्शन रह गया वो है अंदरूनी मैदान। तो अंदरूनी मैदान जो है बच्चों, वो आपको पता है कि शुमाली अमेरिका के दोनों तरफ जो पहाड़ हैं उनके दरमियान में एक वसी मैदान है जो बहीरा मंजमंद शुमाली से मैक्सिको तक फैला हुआ है। अब ऊपर क्योंकि सतह मुर्तफ़ा कनाडा भी है, रॉकीज़ के पहाड़ भी हैं, एप्लाइशन के पहाड़ भी हैं, तो उनके दरमियान से ये मैदान निकलता है और खुली पट्टी की सूरत में नीचे की तरफ जाता है। शुमाल में ये कम चौड़ा है, जबकि जुनूब की तरफ जाते जाते ये मज़ीद फ़राख या चौड़ा होता जाता है। और इसकी सतह हमवार है, लेकिन इस हमवार सतह में एप्लाइशन पहाड़ और ओज़रिक पहाड़ जो हैं वो इसके रास्ते में आते हैं। तो मशरिक़ में एप्लाइशन और मग़रिब में रॉकीज़ के पहाड़ों के दरमियान ये एक बहुत वसी मैदान है। सतह के एतबार से खलीज मैक्सिको का साहली मैदान और लॉरेशियन शील्ड का बेशतर इलाका भी इसमें शामिल है। और यानी जियोलॉजी के मुताबिक ये मैदान बाकी तमाम चीज़ों मतलब पहाड़ों, सतह मुर्तफ़ा के लिहाज से बड़ा मुख्तलिफ है। तो अगर इन दोनों इलाकों को हम नहीं शामिल करते तो फिर भी ये बहुत वसी मैदान है। तो ओहायो, डेनवर, रॉकीज़ के दामन में इसका जो फ़ासला है, यानी पहाड़ हैं ओहायो के और डेनवर के, तो उनके दरमियान में ये 1920 किलोमीटर इसकी जो है वो लंबाई है। और शुमालन जनूबन ये 30 दर्जे अर्ज़बल्द टेक्सास में साहली किनारे से 70 दर्जे अर्ज़बल्द पर दरियाए मैकेंजी के डेल्टे तक इसका फ़ासला 4000 किलोमीटर है। तो बच्चों, इसमें आपने इसकी पहली 3-4 लाइनें जो हैं वो कर लेनी हैं, और उसके बाद आपने ये वाली लाइन इसमें ऐड करनी है कि अंदरूनी वस्ती मैदान को मुंदरजा झैल 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। तो वो 3 हिस्से कौन से हैं? नंबर 1 है बुलंद मैदान, नंबर 2 है वस्ती निशेबी मैदान, और नंबर 3 है खलीजी साहली मैदान। तो ये आपने उसके अंदर ये चीज़ जो है ये शामिल करनी है क्वेश्चन में। आपने क्वेश्चन लिखना है अंदरूनी मैदान से क्या मुराद है, उसमें 2-3 लाइनें लिख के ओज़ुइक और एप्लाइशन के पहाड़ शामिल हैं वहाँ तक लिख के, यहाँ तक लिख के यहाँ तक। तो आगे आपने इसको लिखना है कि इसको मज़ीद 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है, ये लाइन लिखनी है। इस लाइन को लिखने के बाद आपने ये 3 इसके अंदर नाम लिख देने हैं। तो आगे इसके मज़ीद हिस्से हैं, मतलब उसी बड़े मैदान को 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया है। एक है बुलंद मैदान। बुलंद मैदान का मतलब है कि मगरबी हिस्से में एक वसी बुलंद मैदान मौजूद है और रॉकीज़ पहाड़ के मशरिक़ की तरफ है। तो 1500 मीटर की बुलंदी से अब ये मगरिब से मशरिक़ की तरफ इसकी ढलान बनती है। तो ऐसे मैदान पस निशेबी मैदानों की फ़हरिस्त में शामिल नहीं होते, यानी यूँ अगर आप देखें तो ये ऐसा ढलान बनती है इसकी। फिर इसके बाद आता है वस्ती निशेबी मैदान। ये मैदान दरियाए मिसिसिपी और इसके कई माउन दरिया से राब करते हैं। ये बीच में बिल्कुल आता है और जुनूब मशरिक़ दोनों तरफ से दरिया बहते हैं। तो कुछ हिस्सों में ये मैदान चिपटे और हमवार हैं, तो आमतौर पर इनकी सतह लहरदार है। लहरदार इस वजह से होती है कि वहाँ पर पानी जो था वो किसी ज़माने में बहता था। तो ये खलीजी पस्ती साहली मैदान में फिर शामिल हो जाते हैं। फिर आपका आ जाता है खलीजी साहली मैदान। खलीजी साहली मैदान जो है मैक्सिको के गिर्द हाशिया बंदी करता है, बिल्कुल नीचे आ जाता है मैक्सिको के पास, और जज़ीरानुमा फ्लोरिडा का साहिल इसमें शामिल है, और मुसलसल तौर पर अलकाहली साहली मैदान के साथ जाकर ये मिल जाता है। तो ये आपका था वस्ती मैदान, अंदरूनी मैदान। अंदरूनी मैदान में आपने क्वेश्चन लिख लेना है और इसका आंसर भी आपने यहाँ से लिख लेना है। बच्चों, आपका टॉपिक है बर-ए-आज़म शुमाली अमेरिका की आबोहवा। बर-ए-आज़म शुमाली अमेरिका बहरे मंजमंद शुमाली से ख़त इस्तिवा तक फैला हुआ है। तो जाहिर सी बात है कि एक बिल्कुल 90 दर्जे की हद से 0 डिग्री तक फैला हुआ है, तो इसकी आबो हवा में बहुत ज़्यादा जो है वो तनव्वुर पाया जाएगा, फ़र्क पाया जाएगा।
تو ریاست متحدہ امریکہ کے جنوب مغربی حصے میں ایریزونا کے جنوب میں درجہ حرارت یعنی کہ جنوب کی طرف درجہ حرارت بڑھے گا اور شمال کی طرف درجہ حرارت جو ہے وہ کم ہوگا. یہ ہمیں یہاں سے بات خود ہی سمجھ آ جانی چاہیے. تو ایریزونا ریاست میں 48 ڈگری سیلسیس تک درجہ حرارت پہنچ جاتا ہے یعنی میکسیمم اگر ہم دیکھتے ہیں, اور شمال میں یہ 26 ڈگری درجہ وہاں سے نیچے یعنی مائنس میں چلا جاتا ہے. شمال میں درجہ حرارت مائنس میں چلا جاتا ہے اور جنوب میں 48.9 ڈگری سیلسیس تک پہنچ جاتا ہے. وسطی امریکہ میں کیونکہ دونوں طرف شمالی امریکہ کے ساحل لگتا ہے تو وسطی امریکہ کے جو علاقے ہیں وہ بہت گرم ہے اور مغربی ساحلی علاقے جو ہیں وہ معتدل ہیں. یعنی وسط میں جو علاقے ہوں گے وہ ظاہر ہے گرم ہوں گے کیونکہ وہاں پر سمندری ہوائیں نہیں پہنچ پاتی, لیکن جو علاقے سمندر کے پاس ہوں گے وہاں پر درجہ حرارت جو ہوگا وہ معتدل ہوگا. اس لیے کیا ہوتا ہے کہ گرمیوں میں کم گرم اور سردیوں میں کم سرد ہوتا ہے جو ساحلی علاقے ہیں. اور شمالاً جنوباً شمالی امریکہ کے 50 درجے طول عرض بلد کے پھیلاؤ کی وجہ سے اس میں مختلف قسم کی آب و ہوا پائی جاتی ہے. یعنی زیرو سے آپ دیکھیں کہ اوپر تک جاتا ہے تو 50 درجے عرض بلد تک کی آب و ہوا میں خاصا فرق آ جاتا ہے. تو بر اعظم کی شرقاً غرباً وسعت میں بھی کافی زیادہ یعنی چوڑا بھی ہے اور لمبا بھی ہے بر اعظم. تو الکاہلی ساحل میں 500 ملی میٹر سالانہ بارش ہو جاتی ہے اور جو مخصوص عرض بلد ہیں 250 کئی ایسے علاقے ہیں اندرونی حصے جہاں پر 250 ملی میٹر سے بھی کم بارش ہوتی ہے. بر اعظم کے کچھ علاقے ایسے ہیں جو 1600 کلومیٹر کے فاصلے پر ہیں یعنی کہ سطح سمندر سے. جو اس علاقے ہمیں پتہ ہے کہ سمندر سے زیادہ دور ہوں یعنی بر اعظم کے جو وسطی حصے ہیں وہ 1600 کلومیٹر سمندر سے دور ہیں تو ان کی آب و ہوا میں بہت زیادہ جو ہے وہ شدت پائی جائے گی, بہت زیادہ شدید گرمی بھی آئے گی اور شدید سردی بھی آئے گی. تو یہاں پر ایک بچوں آپ لوگوں نے کوشچن لکھنا ہے کہ بر اعظم شمالی امریکہ کی 5 بڑی جھیلوں کے نام لکھیں. تو یہ آپ کو نظر آ رہی ہے جھیلیں سپیریئر, مشیگن, ہیورون, ایری اور اونٹیریو. یہ ساری 1120 کلومیٹر سے زیادہ اور خلیج ہڈسن بحیرہ آرکٹک کے جنوب کی طرف 1200 کلومیٹر کی لمبائی پر موجود ہے. اب یہ جھیلیں کیونکہ بیچ میں موجود ہیں یہ بھی اس کی آب و ہوا پر اثر ڈالتی ہیں. تو آپ لوگوں نے آب و ہوا کا پھر نوٹ لکھنا ہے. تو اس میں آپ لوگوں نے لکھنا ہے کہ کیونکہ یہ بر اعظم شمالی بحیرہ منجمند شمالی سے جنوب میں خط استوا تک پھیلا ہوا ہے, یہاں تک آپ لکھیں گے. یہ بھی لکھیں گے کہ اس کی آب و ہوا میں انتہا درجے کا فرق پایا جاتا ہے. اس کے بعد آپ لکھیں گے کہ جنوب میں درجہ حرارت یہاں سے لکھیں گے صرف جنوب میں درجہ حرارت 48 ڈگری تک پہنچ جاتا ہے جبکہ شمال میں 26.7 درجہ نمان سے نیچے پہنچتا ہے. تو وسطی امریکہ کے کچھ علاقے بہت گرم ہیں, یہاں تک آپ نے لکھنا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے یہ لکھنا ہے کہ شرقاً غرباً وسعت کی وجہ سے بھی اس کی آب و ہوا میں نمایاں فرق پڑ جاتا ہے. یہ والی لائن بھی آپ نے اس کے اندر لکھ دینی ہے. اور پھر اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے کہ یہ والی لائن بر اعظم کے وسطی حصے یہاں سے بر اعظم کے وسطی حصے ایسے مقامات جو سمندر سے 1600 یہاں یہ ساری لائن یہاں تک سردیوں میں زیادہ سرد یہاں تک لکھ کے پھر آپ نے یہ والی لائنیں بھی دونوں لکھ دینی ہیں یہاں تک کہ جھیلوں کے نام بے شک آپ نہ لکھیں لیکن آپ یہ لکھیں گے کہ بر اعظم شمالی امریکہ کی جو جھیلیں ہیں وہ بھی بر اعظم شمالی امریکہ کی آب و ہوا پر اثر ڈالتی ہیں یہاں تک. تو یہ آپ لوگوں نے کوشچن لکھ کے نوٹ کر کے مجھے بتانا ہے کہ آپ لوگوں نے کیا ہے. ٹھیک ہے, پھر میں آپ کا اسائنمنٹ جس دن دوں گی اس دن میں یہ آپ کی پکچرز پہ چیک کروں گی کہ آپ لوگوں نے کیا لکھا ہے. تو تب تک آپ لوگوں نے اس کو اچھی طرح سے پڑھنا ہے, یاد کرنا ہے. پھر کل انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر ہم کل کریں گے. کسی کو اگر اس میں کچھ سمجھ نہ آئے تو وہ مجھے میسیج کے تھرو پوچھ سکتے ہیں. تو اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.